कैपिटल व्यूज के साथ मैं हूँ ज़ुबारिया रहमान और मेरे साथ मौजूद हैं एक बार फिर से सीनियर सहाफ़ी जमशेद अंसारी साहब। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त निकाला हमारे चैनल के लिए। मुझे बताइएगा कि आज मेरे पास 3 अहम सवाल हैं जो मुझे आपसे करने हैं। पहले तो ये कि सलीम साफ़ी साहब आजकल जो है वो मशवरा दे रहे हैं कि पीपल्स पार्टी को पीडीएम से अलग कर दिया जाए, इसकी क्या वजह है? दूसरा मुझे बताइएगा कि नजूमियों को बुलाया है एक्सप्रेस न्यूज़ ने अपने प्रोग्राम में और उनसे पूछा है कि पीडीएम जो है वो कब भेज रही है खान साहब की हुकूमत को घर। और तीसरा जो है वो मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो है मुलाकातें चल रही हैं आजकल, तो इसके क्या रीज़न है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। आपने सवाल का जो पहला हिस्सा है आपका वो है सलीम साफ़ी के हवाले से। तो सलीम साफ़ी साहब ने ये एक ट्वीट किया है, वो मैं लोगों की खिदमत में पेश कर देता हूँ कि मौलाना और मरियम नवाज की इतला के लिए अर्ज़ है कि पीपल्स पार्टी कोई वो काम नहीं करना चाहती जो बाकी पीडीएम चाहती है। वो पीडीएम की रूह के मुताबिक आगे बढ़ना चाहते हैं तो पीपल्स पार्टी को पीडीएम से खुदा हाफिज कह दें। मौलाना जरदारी और मरियम बिलावल की बातों की बजाय उनके अमल को देखें। अब ये उन्होंने मशवरा दिया है, तो यही हमारा इन लोगों के साथ इख्तिलाफ है। ठीक है कि आप एक तरफ जमहूरियत के अलमबरदार बनते हैं, ये जो सहाफ़ी हैं, ठीक है, जमहूरियत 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 का ये राग लापते हुए आपको नजर आएंगे। तो आप बताइए, आप मुझे बताइए ना कि क्या ये मुल्क जो है 2 सियासी खानदानों के लिए बना था? सियासी खानदानों के लिए तो नहीं बनाना। तीन बार उन लोगों ने हुक्मरानी की इस मुल्क पे। अब इमरान खान साहब ने जो है ना इलेक्शन में हिस्सा लिया है ना बाकायदा, ठीक है, और इन सब सियासी जमातों ने इलेक्शन में हिस्सा लिया और 1,70,00,000 वोट हासिल किए इमरान खान साहब ने, ठीक है। एक जमहूरी अमल के नतीजे में उनकी हुकूमत आई और वो वज़ीर आज़म बन गए। जो आईनी प्रोसेस है, ठीक है, इमरान खान साहब कोई खूनी इनकलाब तो नहीं लाए ना, कोई बादशाह तो नहीं है यहाँ पे कि उन्होंने जो है ना उस हुकूमत को हटा के और इक़्तिदार पे कब्जा कर लिया है। तो आप अगर दूसरों की हुक्मरानी देखना चाहते हैं तो इमरान खान साहब के साथ इनको मसला क्या है आखिर? जमहूरियत की तारीफ तो फिर इसका मतलब ये हो गया ना कि जब नवाज शरीफ अगर वज़ीर आज़म बनेंगे तो 5 साल वो वज़ीर आज़म रहेंगे, तब मुल्क में जमहूरियत होगी। तो ये इन लोगों की मुनाफकत है, ठीक है, और ये उनके तर्जुमान बन गए। ये उनके आप तर्जुमान ही है ना, आप उनको मशवरे दे रहे हैं, आप उनके एडवाइजर हैं। हाँ। आप देख लिया, हम भी रोजाना की बुनियाद पे तज्जिया करते हैं, लेकिन हमारे तज्जिए का मरकजी नुक्ता क्या होता है? मरकजी नुक्ता ये होता है कि इमरान खान साहब को अवाम ने 5 साल दिए हैं, आइन ने 5 साल दिए हैं, ठीक है। अब उनकी कारकर्दगी अच्छी है या बुरी है, 5 साल बाद खुद अवाम उनका मुहासबा करेगी। अगर तो अच्छी होगी तो 2023 के बाद 2028 तक फिर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब होंगे। अगर नहीं होगी तो अवाम इलेक्शन में रिजेक्ट कर देंगे। हम तो ये कहते हैं, हमारा तो इख्तिलाफ इन लोगों के साथ यही है ना। हम तो अगर आप उनके लिए ये उसूल मानते हैं और यहाँ पे ये उसूल नहीं मानते तो ये मुनाफकत है, और इसलिए हम दलाइल के साथ इन लोगों को रद्द करते रहते हैं, ठीक है, और इसलिए इनका हम ताक़ुब करते हैं। हमने कभी कोई मशवरा दिया इमरान खान साहब को ट्विटर पे? नहीं। कभी दिया कोई मशवरा? नहीं दिया ना, हमारा एक काम नहीं है, हम उनके एडवाइजर ही नहीं है। जहाँ पे उनकी गलतियां होंगी वो हम पॉइंट आउट करते हैं। लेकिन यहाँ पे इन लोगों को तकलीफ क्यों हो रही है, सवाल ये है, ठीक है, सवाल ये है कि इन लोगों को तकलीफ क्यों हो रही है। और सलीम साफ़ी तो दिन रात, हामिद मीर और सलीम साफ़ी का तो और कोई काम ही नहीं है, ठीक है। हमेशा आप तारीख पढ़ लें, सियासी तारीख पढ़ लें, दानश्वरों की तारीख पढ़ लें, लिखारियों की तारीख पढ़ लें, उन्होंने किया क्या है कि जहां पे गलतियां होती हैं वो उनका मुतबादिल हल पेश करते हैं कि इमरान खान साहब आपने ये किया, आपको ये करना चाहिए था, ठीक है। दे ऑलवेज कम अप विद लॉजिक, विद आर्गूमेंट, ठीक है। गलतियां आपने ये नहीं, यहाँ पे मसलों का हल क्या है? इमरान खान साहब आप उतर जाएं, उसके बाद उनको बिठा दें बस, और कोई मसले का हाल है नहीं, और कोई मसले का हाल नहीं है। तो इन लोगों का सबसे बड़ा मसला यही है। दूसरा आपने जो कहा कि नजूमियों के हवाले से, तो परसों भी मैंने खुद भी वो एक्सप्रेस न्यूज़ पे वो प्रोग्राम देखा। 7 बजे कोई प्रोग्राम होता है, गालिबन गैर मारूफ एंकर है, तो 3-4 नजूमियों को उन्होंने बिठाया हुआ था। और ये सिर्फ पहली बार नहीं हो रहा। जून 2019 में मोहम्मद मालिक साहब ने प्रोग्राम किया कि आप लिख लें कि 1 महीने के बाद उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब नहीं रहेंगे। मैं ये खबर ब्रेक कर रहा हूँ, ये मोहम्मद मालिक साहब ने कहा। और उनका दावा भी यही है, जब उनका प्रोमो चलता है ना तो आप देख लें तो ऐसा निकलता है कि जैसे कार्ल मार्क्स जो है वो कब्र से निकल के हम न्यूज़ के स्टूडियो में बैठ गए, ऐसे प्रोमो उनका चल रहा होता है कि मैं इनकलाबी नहीं हूँ,
میں فلاں نہیں ہوں لیکن میں آپ کے ساتھ مل کے اس ملک میں انقلاب لاؤں گا، اس طرح کے تجزیے وہ دیتے ہیں محمد مالک صاحب. اب انہوں نے تجزیہ کر دیا کہ جولائی 2019 میں عثمان بزدار وزیر اعلیٰ رہیں گے ہی نہیں. پھر ہوا کیا، فروری 2020 میں انہوں نے 4-5 نجومیوں کو پروگرام میں انوائٹ کیا اور ان سے سوال پوچھا محمد مالک صاحب نے کہ آپ بتائیں کہ عثمان بزدار جو ہیں وہ کب تک وزیر اعلیٰ پنجاب رہیں گے. اور بھائی ایک طرف 6 مہینے پہلے آپ خود پیشن گوئیاں کر رہے ہیں اور اس کے بعد آپ نجومیوں سے پوچھ رہے ہیں 6-7 مہینے بعد، ٹھیک ہے، کہ عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب کب تک رہیں گے. تو اگر نجومیوں نے یہ بتانا ہے تو آپ پھر اینکر کس بات کے ہیں بھائی؟ پھر نجومیوں کو جو ہے نا وہ اینکر کی سیٹ پہ بٹھا دیں، وہی بتاتے رہیں کہ کون کب تک وزیر اعلیٰ رہے گا اور کون کب تک وزیر اعظم رہے گا. اور اپنے اس دعوے پہ بریکنگ نیوز پہ انہوں نے معافی بھی نہیں مانگی، ٹھیک ہے، معافی بھی نہیں مانگی. یہ ان لوگوں کا حال ہے اور یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ میڈیا نے پوری کوشش کر لی. آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا کہ روز اول سے انہوں نے تاریخ پہ تاریخ دی حکومت کے جانے کی. لیکن جب سیاسی جماعتوں کی اپنی فکری اور جسمانی قوتیں جو ہے وہ جواب دے گئی ہیں تو انسان ہمیشہ اس راستے کا انتخاب اس وقت کرتا ہے کہ جب آپ اپنی طاقت اور توانائی اور اپنی قوت کے بل بوتے پہ کسی کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو آپ جو ہے نا پیشن گوئیاں کرنے والوں کو بلا لیتے ہیں کہ جی اس کی حکومت اب کب جا رہی ہے کیونکہ ہماری تو بس ہو گئی ہے. تو یہ اعتراف شکست ہوتا ہے ذہنی طور پہ. اب تیسرا سوال کا آپ کا حصہ ہے مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز کی کل رات گئے تک ملاقات ہوئی ہے، رات کو 10-10:30 بجے تک. تو میں انتظار کرتا رہا ہوں کہ ان کی پریس کانفرنس کب ہوگی. تو ان کا جو شیڈیول تھا پی ڈی ایم کے رہنماؤں کے ملاقات کا، مذاکرات کا، ڈائیلاگ کا، تو وہ تو تھا 1 جنوری کل جاتی عمرہ میں ہونا رہا ہے بینڈ میں لاہور میں، ٹھیک ہے. تو وہ سب پی ڈی ایم کے لوگ وہاں پہ بیٹھیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے میں بار بار کہہ دیتا ہوں، تو بلاول زرداری نے اور پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انہوں نے اجتماعی استعفے نہیں دینے، ضمنی انتخابات میں حصہ لینا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے، ان کے رہنماؤں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا ہے کہ ابھی تو ہم نے اس حکومت کے ساتھ مل کے اسی پارلیمنٹ سے الیکٹورل ریفارمز جو ہے نا وہ متعارف کرانی ہے. یعنی بلاول کا اور پیپلز پارٹی کا 1 سال مزید پلان ہے کہ وہ اس طرح ان کو لٹکاتے رہیں گے پی ڈی ایم والوں کو، ٹھیک ہے. تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے. تو اسی وجہ سے مولانا اور فضل الرحمان جو ہے، مولانا جو ہے اور مریم نواز جو ہے، انہوں نے ہنگامی میٹنگ طلب کی اور اس حوالے سے غور کیا. آپ نے کل دیکھا ہوگا مریم نواز نے یہ کہا کہ بلاول آئیں گے 1 جنوری کو تو ہم ان کی زبان سے سننا چاہتے ہیں کہ وہ چاہتے کیا ہیں، پہلے ہمیں ان کی زبان سے سننے دیں. تو دیٹ مینز کہ ان کے اندر اتنے اختلافات ہیں. یہ 3 بار سیاسی جماعتوں کے اندر، حکومت تو بعد میں گرا ہے نا بھائی، ٹھیک ہے، پہلے آپ بیٹھ کے آپس میں ایک دوسرے کو تو راضی کر لیں، ٹھیک ہے. تو مریم نواز نے بھی کل اشارہ دے دیا. تو اس لیے کل ہی مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز کی دوڑیں لگ گئی کہ اب ہم کیا کریں گے یعنی کہ وہ پیپلز پارٹی تو بیک فٹ پہ جا رہی ہے اور باقی جو 6-7 پارٹیاں ہیں، محمود خان اچکزئی اور اختر مینگل، وہ 100-200 لوگ بھی یہاں پہ نہیں لا سکتے. تو ان کو جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. 3-4-5 مہینے تو یہ اپنے اندرونی جو اختلافات ہیں، تضادات ہیں، وہ حل کریں گے. اس کے بعد کہیں جا کے جو ہے نا ایک پارٹی کو یہ الگ کر دیں گے اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ کو خبریں ملیں گی کہ پی ڈی ایم اتحاد جو ہے وہ اپنے انجام کی طرف بڑھ رہا ہے. اس لیے مولانا اور مریم نواز نے کل ملاقات کی کہ اب آگے کیا کرنا ہے، کیونکہ دونوں سیاسی طور پہ جو ہے نا بے روزگار ہیں. مریم نواز تو نہیں ہے نا کوئی MNA. فضل الرحمان صاحب بھی ریجیکٹڈ ہیں، مسترد ہیں اور اس پارلیمنٹ میں اس کا کوئی کردار نہیں ہے. تو اس لیے جو ہے عمران خان صاحب، میں نے اپنی بھی ایک ویڈیو کی ہے آج اس حوالے سے کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا سب سے نکما، ناکارہ اور نااہل اگر سیاسی اتحاد ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ کا تو وہ موجودہ پی ڈی ایم کا اتحاد ہے، جو ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے سے ناراض بھی ہو رہے ہیں اور ایک دوسرے کو راضی بھی کر رہے ہیں. اور حکومت بار بار ریکویسٹ کر رہی ہے کہ آؤ بھائی استعفے کب دینے ہیں، ٹھیک ہے، وہ انتظار کر رہی ہے. لانگ مارچ کب کرنا ہے، آ جائے، حاضر ہے، کوئی رکاوٹیں آپ کے راستے میں نہیں ہوں گی. بالکل ناظرین، آپ نے انصاری صاحب کی بات سنی کہ حکومت استعفوں کا انتظار کر رہی ہے لیکن پی ڈی ایم ابھی ڈیسائیڈ ہی نہیں کر پا رہی ہے کس پارٹی نے استعفے دینے ہیں کس نے نہیں دینے. اور سلیم صافی صاحب جو ہے وہ آج کل پیپلز پارٹی کے ترجمان بنے ہوئے ہیں. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. شکریہ.